बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जी एम जमाली और आप देख रहे हैं डिजिटल के सबसे बड़े चैनल न्यूज़ पाकिस्तान का प्रोग्राम ए टू जी। नाजरीन, बहुत अच्छी और पाकिस्तान की मईशत के हवाले से बहुत अच्छी खबर है कि पाकिस्तान की हुकूमत और इदारों ने क्रिप्टो करेंसी की अहमियत को समझ लिया है और इस हवाले से अपना पुराना मौक़िफ़ तब्दील कर लिया है। पहले पाकिस्तान की हुकूमत और इदारे क्रिप्टो करेंसी के शदीद मुखालिफ थे, मगर अब पाकिस्तान की जानिब से क्रिप्टो को कानूनी करेंसी न बनाने का मौक़िफ़ तब्दील कर लिया गया है। इस हवाले से वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी और क्रिप्टो कौंसिल के सरबराह बिलाल बिन साकिब ने बिटकॉइन कॉन्फ्रेंस से खिताब के दौरान कहा है कि अमेरिका की पैरवी करते हुए पाकिस्तानी हुकूमत बिटकॉइन स्ट्रेटेजिक रिज़र्व कायम कर रही है। वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी बराए ब्लॉक चेन और क्रिप्टो बिलाल बिन साकिब ने मज़ीद कहा है कि पाकिस्तान क्रिप्टो रेगुलेटरी पॉलिसियों को अपना रहा है। फरवरी में क्रिप्टो करेंसीज के लिए नेशनल क्रिप्टो कौंसिल कायम की जा चुकी। उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान ने गैर मुल्की सरमायाकारी को राग़िब करने के लिए नेशनल क्रिप्टो कौंसिल कायम की है। वाज़ेह रहे कि चंद रोज़ कबल बिलाल बिन साकिब ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात की थी। मुलाकात के दौरान आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने बिलाल बिन साकिब को भरपूर सपोर्ट की यकीन दहानी करवाई थी, जिसके बाद बिलाल बिन साकिब को वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी बराए क्रिप्टो की हैसियत से तैनाती भी हुई, जिससे ज़ाहिर होता है दरअसल पाकिस्तान के स्ट्रेटेजिक इदारे ने क्रिप्टो करेंसी की अहमियत को समझ लिया है और अब क्रिप्टो करेंसी के ज़रिए पाकिस्तान की मईशत को बेहतर बनाने की कोशिश भी की जाएगी। जी नाज़रीन, दूसरी तरफ मकबूजा कश्मीर में 28 मई को यौम तकबीर के मौके पर एक बार फिर पाकिस्तानी परचम आवेज़ा कर दिए गए। मकबूजा कश्मीर में पाकिस्तानी परचम और आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के पोस्टर्स लगाए गए, जबकि राफेल तैयारों का तबाहशुदा मलबे के पोस्टर भी आवेज़ा कर दिए गए, जिस पर भारतीय फ़ौज में इश्तिहाल फैल गया। इन पोस्टर्स पर लिखा है कि भारतीय जारियत के खिलाफ पाकिस्तान के मुंह तोड़ जवाब पर कश्मीरियों के दिल खुश हैं। भारत की फौजी सलाहियत का पोल खुलने के बाद अफवाज पाकिस्तान को मुबारकबाद की तहरीरें भी पोस्टर्स पर दर्ज थीं। जी नाज़रीन, दूसरी जानिब फ्रांस में भी राफेल तैयारों की पाकिस्तानी एयरफोर्स के हाथों तबाही पर खुलबुली मची हुई है। इस सिलसिले में फ्रांसीसी फ़ौज ने पाक भारत जंग के दौरान जदीद लड़ाका तैयारे राफेल की तबाही से मुतल्लिक ख़बरों पर पहली बार अपना रद्द अमल दिया है। फ्रांसीसी फ़ौज के तर्जुमान ने पेरिस में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान पूछे गए सवाल पर जवाब दिया कि राफेल की कारकर्दगी के हवाले से फ्रांस सूरत हाल का बगौर जायज़ा ले रहा है। उन्होंने कहा कि अपने शराकतदार भारत से बराह रास्त मालूमात हासिल करने के लिए राब्ता किया है। फ्रांस इस लड़ाई के तजुर्बे से ज़्यादा सीखने का ख्वाह है। फ्रांसीसी फ़ौज के तर्जुमान ने कहा कि अगर राफेल के मार गिराए जाने की रिपोर्ट्स दुरुस्त हैं तो ये इस जहाज़ की 2 दहाइयों की ऑपरेशनल सर्विस का पहला वाक़या है। उनका कहना था कि ताहल पाकिस्तान और भारत लड़ाई में राफेल की तबाही के वाक़े की तफसीलात गैर यकीनी हैं और बहुत से पहलू तस्दीक तलब भी हैं। याद रहे कि अभी तक भारत ने सरकारी सतह पर यह नहीं माना है कि पाक भारत जंग के दौरान राफेल तैयारे तबाह हुए थे, जबकि पाकिस्तान ने 7 मई को भारत की जारियत पर रद्द अमल दिया और 7 तैयारे मार गिराए थे, जिनमें से 3 से 4 राफेल तैयारे भी शामिल थे। इलावाज़ी बैनुल-अक़वामी खबर रसां इदारे पाक फ़िज़ाइया के हाथों राफेल जैसे जदीद लड़ाका तैयारे की तबाही को भारत की ज़िल्लत आमेज़ शिकस्त करार दे चुके हैं, जबकि राफेल का मलबा भी इंटरनेशनल मीडिया पर दिखाया जा चुका है।
عسکری ماہرین بھی کہہ رہے ہیں کہ پاکستان نے پہلی بار رافیل جیسے جدید تیاریوں کو گرا کر بھارت پر اپنی فضائی برتری ثابت کر دی ہے۔ جی ناظرین، ادھر بھارت کی روز روز کی دھمکیوں سے تنگ آ کر امریکہ نے بھارت سے علاقائی استحکام اور امن برقرار رکھنے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ خبر ہے کہ واشنگٹن میں بھارتی سیکرٹری خارجہ وکرم مسری کی نائب امریکی وزیر خارجہ کرسٹوفر لنزواون سے ملاقات ہوئی ہے۔ ملاقات میں امریکہ کی طرف سے پاکستان اور بھارت کے درمیان سیز فائر برقرار رکھنے پر زور دیا گیا، جس کی بھارتی سیکرٹری خارجہ کی مخالفت نہیں کی۔ واضح رہے کہ بھارت کے سیکرٹری خارجہ 27 مئی سے 3 روزہ دورے پر امریکہ میں موجود ہیں۔ ادھر امریکہ میں پاکستان کے سفیر رضوان سعید شیخ نے کہا ہے کہ حالیہ پاک بھارت جنگ بندی میں امریکہ کا کردار کلیدی ہے۔ امریکی تھنک ٹینکس کے اراکین سے گفتگو میں انہوں نے کہا کہ جنگ بندی کی شرائط میں کشمیر، دہشت گردی اور سندھ طاس معاہدے سمیت تمام تصفیہ طلب امور پر بات چیت پر آمادگی شامل تھی۔ رضوان سعید شیخ کا کہنا تھا کہ پاک بھارت جنگ بندی بھارتی جارحانہ بیانات کے تسلسل کی بدولت کمزور ہے اور اس کے برقرار رہنے پر سوالات اٹھ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان توقع کرتا ہے کہ امریکہ جنگ بندی کے بعد طے شدہ طریقہ کار کے مطابق تصفیہ طلب معاملات میں خود پیش رفت کے حوالے سے توجہ اور اپنا کردار جاری رکھے گا۔ پاکستان کے سفیر نے مزید کہا کہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کی کوئی تاریخ تصحیح نہیں کر سکتی۔ جموں و کشمیر پر اقوام متحدہ کی قراردادیں آج بھی اتنی ہی اہم اور مسلمہ ہیں جتنی آج سے 70 سال پہلے تھیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ مسئلہ کشمیر کے حوالے سے اقوام متحدہ کی قراردادوں پر عمل درآمد کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ بھارت ہے۔ انہوں نے واضح کیا کہ جوہری صلاحیت نے روایتی فوجی عدم توازن کو متوازن کر کے تنازعات کی شدت اور امکانات کو کم کیا ہے۔ جی ناظرین، جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف، آرمی چیف فیلڈ مارشل عاصم منیر اور وفاقی وزیر اطلاعات غیر ملکی دورے پر ہیں اور پاکستانی رہنماؤں نے ایران، آذربائیجان، ترکیہ اور تاجکستان کا دورہ مکمل کر لیا ہے۔ اس موقع پر وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ نے کہا ہے کہ بھارت کے خلاف پاکستان کی کامیابی کا آذربائیجان میں بھی جشن منایا گیا ہے۔ لاچین میں گفتگو کرتے ہوئے عطا تارڑ نے کہا کہ پاکستان، آذربائیجان اور ترکیہ آزمائش کی ہر گھڑی میں متحد رہیں گے۔ خیال رہے کہ لاچین میں آذربائیجان کی یوم آزادی کی تقریب میں وزیر اعظم شہباز شریف، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور ترک صدر طیب رجب اردوان بھی شریک ہوئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ 7 مئی کو پاک فضائیہ نے بھارت کے 4 رافیل طیاروں سمیت 6 جہاز گرائے۔ 9 مئی کو بھارت کے ایک اور حملے کے بعد پاکستان نے سبق سکھانے کا فیصلہ کیا۔ آرمی چیف سید عاصم منیر نے کہا کہ بھارت کو ایسا سبق سکھایا جائے گا جو وہ ہمیشہ یاد رکھے گا۔ دوسری جانب بھارت سے حالیہ کشیدگی میں پاکستان کی مکمل حمایت کا اعلان کرتے ہوئے ترکیہ اور آذربائیجان کے صدور کی جانب سے ایک بار پھر پاکستان کی بھرپور حمایت کا اعادہ کیا گیا۔ لاچین میں 3 ملکی اجلاس سے خطاب میں ترک صدر رجب طیب اردوان نے کہا کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ بندی ہو جانا ترکیہ کے لیے باعث اطمینان ہے۔ امید ہے کہ اعلان کردہ سیز فائر کو مستقل امن میں تبدیل کیا جائے گا۔ اس موقع پر آذربائیجان کے صدر الہام علیف نے کہا کہ حالیہ پاک بھارت کشیدگی میں آذربائیجان نے پاکستان سے مکمل اظہار یکجہتی کیا ہے۔ پاک بھارت کشیدگی ہمارے لیے انتہائی پریشان کن تھی۔ تنازعات کو پر امن طریقے سے ہی حل کرنا چاہیے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان جیم جمالی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔